रुक जाए एक सेकंड, अनाउंस करने दे। हाय गाइस, वीडियो की जानिब जाने से पहले हम आपको बताते चले कि हम आपके लिए लेके आए एक मुनफरिद चैनल द रिएक्शन हब। इसको सब्सक्राइब करें, चैनल का लिंक वीडियो के नीचे मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में जाइए और सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कश्मीर में आजकल बेशतर लोगों की दो अहम मसरूफियात हैं, एक रोज़ादारी और दूसरा तुर्की जुबान का ड्रामा और तगरल बाकायदगी से देखना। तुर्की के इस ड्रामे ने कश्मीरियों में न सिर्फ उनके अपने अकीदे को मजीद मजबूत कर दिया है, बल्कि उन्हें अपने जायज हकूक के हसूल में सब्र व तहम्मुल बरतने का नया सबक भी दिया है। गुज़श्ता बरस 5 अगस्त के फैसले के बाद जब भारतीय हुकूमत ने जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करके रियासत को 2 यूनियन टेरिटरीज में तब्दील कर दिया, तो कश्मीरी अवाम में इंतहाई अफसुर्दगी, पस्त हिम्मती और शदीद मनफी असरात का रुझान देखा गया। रियासत को पहले ही फौजी छावनी में तब्दील करके अवाम को इस फैसले के खिलाफ उफ तक करने की इजाजत नहीं दी गई। हालांकि शदीद लॉकडाउन के बावजूद बाज मकामात पर एहतजाजी मुजाहरे भी हुए, जिसको मीडिया में आने से रोकने की हत्तुल इम्कान कोशिश की गई। इस पर कशीदा माहौल के सबब हर शख्स अंदरूनी घुटन महसूस करने लगा। कश्मीर में ज़राए इब्लाग के जरिए वही ड्रामे, खबरें और तफरीह के प्रोग्राम पेश किए जाते हैं जो भारतीय मौक़िफ़ के तरफदार हैं। बाज़ चैनलों से नशर होने वाले पाकिस्तानी और तुर्की ड्रामों पर हुकूमत ने पाबंदी आयद की है। ऐसे में जब लोगों को तुर्की ड्रामे और तगरल के बारे में पता चला तो फौरन इसकी डाउनलोडिंग शुरू हो गई। उसको देखने से उन्हें जरा सी राहत महसूस होने लगी और ड्रामे में ओगोज़गाई कबीले की लंबी जिद्दोजहद को अपनी तहरीक से तशबीह देने लगे। सन 80 के अवाइल में जब हॉलीवुड फिल्म उमर मुख्तार को कश्मीरियों ने स्क्रीन पर देखा तो उन्होंने फौरन उमर का मुसोलिनी फौज के सामने सीसा पलाई दीवार की तरह डटे रहने को 1931 की तहरीक के उन शहीदों से मुआजना कर दिया, जिसकी बुनियाद पर बाद में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने डोगरा महाराजा के खिलाफ अपनी मुहिम शुरू की थी। बाज़ शाहिदीन के मुताबिक डोगरा फौज की गोली से हलाक होने वाले पहले शहीद अब्दुल कदीर ने मरते वक्त शेख अब्दुल्ला के कान में कहा था कि तहरीक को आगे ले जाना अब आपकी जिम्मेदारी है। लेकिन 1947 में बरे-सगीर के बंटवारे के बाद अवाम की ख्वाहिशात के बरक्स शेख के हिंदुस्तान से नाता जोड़ने के फैसले के खिलाफ बेशतर कश्मीरी अपने हाथ मलते रह गए। उमर मुख्तार फिल्म देखकर कश्मीर में ये बहस हर घर में छिड़ गई कि शेख अब्दुल्ला ने उमर मुख्तार की तरह मौत को तरजीह क्यों नहीं दी, ताकि कश्मीरी इनके फैसले का अजाब सदियों तक न सहते रहते। इस फिल्म के चंद बरस बाद ही रियासत में मुसल्लह तहरीक शुरू हो गई थी और तगरल ड्रामा बेशतर कश्मीरी हलकों में आजकल मौजूए बहस बना हुआ है, खास तौर से नौजवानों में। इस सीरीज की बदौलत बेशतर लोग इस्लाम की तारीख, नाकामियों, कामयाबियों और फुतूहात में काफी दिलचस्पी लेने लगे हैं। एक सीनियर सहाफ़ी के मुताबिक भारतीय हुकूमत ने रियासत में मुस्लिम किरदार को खत्म करने का एक मुनज़्ज़म मंसूबा शुरू किया है। ऐसे दूसरे सख्त इक़दामात शुरू करने की एक वजह ये भी बताई जाती है कि कश्मीर में रेडिकलिज्म की सोच इंतहाई गहरी हो चुकी है, मगर मैंने ज़ाती तौर पर महसूस किया है कि इन इक़दामात के रद्द-ए-अमल में ही अवाम में न सिर्फ इस्लामी तालीमात की जानिब रुझान बढ़ गया है, बल्कि तहरीक आज़ादी को तुर्की कबीले की लंबी जिद्दोजहद से जोड़कर ये अज़म पुख्ता हो गया है कि वो अपने हकूक़ की खातिर बातिल के सामने सदियों तक खामोश लड़ाई लड़ते रहेंगे। कई आला तालीम याफ्ता नौजवानों में ये सोच मजबूत है। हुकूमत ने इन्हीं खदशात के पेश नज़र इंटरनेट की सहूलत को जानबूझकर महदूद कर रखा है ताकि वो इस तरह के प्रोग्रामों से मुतहर्रिक ना हो सकें। तुर्की का ये ड्रामा दरअसल इस दौर की अक्कासी करता है जो सलीबी जंग के खात्मे और क़याम सल्तनत उस्मानिया के बीच का वक्त है, जब 12वीं सदी में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने यरूशलेम को हासिल करने का सोचा और फौरन उनके इंतकाल के बाद मुसलमान सियासी इंतशार का शिकार हो गए थे। ये सूरत हाल तकरीबन 15वीं सदी तक कायम रही। उस दौरान तुर्की के ओगोज़ कबायली रहनुमाओं ने मुसलमानों को मुत्तहिद करने और दुश्मनों के खिलाफ सफ आरा होने की लंबी जिद्दोजहद चलाई, जिनमें बकौल तुर्की मौर्रखीन और तगरल और बाद में इनके बेटे उस्मान पेश रहे। बाज़ मौर्रखीन के हवाले से ये बात कही जा रही है कि उस्मान की फुतूहात ही उस्मानिया सल्तनत के क़याम की बुनियाद बनी, जो फिर 600 साल तक मुसलमानों की मुत्तहिद मरकजी क़यादत रही।
پہلی عالمی جنگ کے بعد 1922 میں عثمانیوں کی مملکتیں جو ایک بار پھر بیرونی اندرونی اختلافات اور انتشار کی وجہ سے کمزور ہو چکی تھی، برطانیہ، روس، فرانس اور یونان نے آپس میں بانٹ کر سلطنت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی کمال اتاترک کی موجودہ ترکی کی بنیاد پڑی۔ ارطغرل سیریز یورپ اور امریکی میڈیا میں بھی کافی تبصرے کیے جا رہے ہیں، بلکہ ایک جریدے نے یہاں تک کہہ دیا کہ یہ ڈرامہ ایٹم بم سے زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ جرمنی کی کیرن جودا فشر، جو امریکہ میں رہتی ہیں اور کئی برس تک کشمیر میں سماجی سدھار میں شامل رہی، کہتی ہیں کہ کشمیری عسکری پسند ڈاکٹر منان وانی میں نہ صرف ارطغرل جیسا جوش اور جذبہ موجود تھا، بلکہ مختلف نظریات رکھنے والوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کی سوچ بھی تھی۔ لیکن بھارتی فوج نے اس کی ہلاکت سے کشمیری تحریک کو بڑی ضرب لگائی۔ انسانی حقوق کے ایک سرکردہ کارکن منظور قادر کا خیال ہے کہ عمران خان، رجب طیب اردوان اور مہاتیر محمد کی اسلامی چینل قائم کرنے کے برعکس اگر اسلامی دور سے متعلق ارطغرل جیسے سیریل بنائے جاتے تو ان کے اسلامی معاشرے پر مثبت اثرات مرتب ہوتے اور ہماری نسلیں اپنے مذہب کی شان رفتہ سے متعارف ہو جاتے۔ کشمیر میں محدود انٹرنیٹ کے باوجود سوشل میڈیا پر ترکی کا ڈرامہ بحث مباحثے کا بڑا موضوع بنا ہوا ہے۔ بعض بندوق برادروں کو ارطغرل کی بہادری کے برابر ٹھہرایا جا رہا ہے یا ان کی جیسی سوچ پیدا کرنے کے لیے بعض لیڈروں کا نام لیا جا رہا ہے۔ حتیٰ کہ بعض محفلوں میں ایک نئے ارطغرل کے وجود میں آنے کی دعا بھی کی جا رہی ہے جو کشمیر کی آزادی کا علمبردار بن جائے۔ کسے معلوم کہ کوئی نیا ارطغرل پیدا ہو یا نہیں، مگر اس بات پر لوگوں کو یہ اطمینان ضرور حاصل ہوا ہے کہ کشمیری عوام کو انتہائی گھٹن کے اس ماحول میں تفریح کا ایک بہترین ذریعہ فراہم ہوا ہے کہ جس نے نہ صرف ان میں اپنے عقیدے کو مضبوط کر دیا ہے بلکہ انہیں اپنے جائز حقوق کے حصول میں صبر و تحمل برتنے کا نیا سبق بھی ملا ہے، جیسا کہ یونیورسٹی کے پروفیسر محمودہ رحمان نے حال ہی میں انسانی حقوق کی ایک میڈیا کانفرنس میں اظہار خیال کیا تھا۔ پاکستانی دیکھنے والوں کی اگر اس ڈرامے کی اہمیت کے حوالے سے بات کی جائے تو بچپن میں اسلامیات کی کتاب میں جو پڑھا تھا وہ اس ڈرامے میں دکھایا گیا ہے، چاہے وہ حقوق العباد ہو، بڑوں کا احترام ہو یا عدل سے حکمرانی، وہ سب اس ڈرامے میں دکھایا گیا ہے۔ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ کیسے ایک والد اپنے بچوں کی اسلام کے مطابق پرورش کرتا ہے۔ ڈرامے کی ہر 5ویں 6ٹھی قسط میں اسلام کے مختلف پہلوؤں اور تاریخی واقعات کا ذکر کیا جاتا ہے۔ اسلامی تعلیمات کے علاوہ جہاں ڈرامے میں جنگیں اور مارکے ہیں، وہیں رومانوی پہلو بھی ہے۔ ارطغرل کا اپنی اہلیہ حلیمہ سلطان کے لیے پیار اس ڈرامے کا ایک اہم ستون ہے۔ پاکستان میں ناظرین کے لیے اس ڈرامے کی کئی خاص باتوں میں سے ایک یہ ہے کہ اس میں استعمال کیے گئے کئی الفاظ اردو اور عربی زبان کے ہیں۔ ترکش ڈرامے پاکستان میں پہلے ہی بہت مقبول ہیں۔ عشق ممنوع اور میرا سلطان جیسے ڈرامے جنہیں اردو زبان میں ڈب کیا گیا تھا بہت مقبول ہوئے تھے۔ معروف اداکار اور پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس کے سابق سربراہ جمال شاہ کا کہنا ہے کہ میری نظر میں ترکی کی پروڈکشنز بہت معیاری ہونے کے ساتھ ساتھ معاشرتی طور پر بھی ہمارے قریب ہوتی ہیں، لہٰذا ایسے ڈراموں کا چلنا ہمارے ہدایت کاروں، لکھنے والوں اور اداکاروں کے لیے اچھی مثالیں ہیں جن سے کچھ سیکھا بھی جا سکتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان میں لوگوں کو ترکی ڈرامہ بہت پسند ہے جو یقیناً انڈین ڈرامے سے بہت بہتر ہے۔ جمال شاہ نے موجودہ حکومت کی میڈیا کے حوالے سے پالیسی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ میڈیا کو آزادی دینے کی ضرورت ہے اور اگر عمران خان واقعی تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو میڈیا کو آزاد کر دیں۔ انہوں نے حکومت کو تجویز دی کہ حکومت کو چاہیے کہ ہمارے ان اصل ہیروز جنہوں نے برطانوی راج کے خلاف جد و جہد کی تھی ان کے بارے میں بھی ڈرامے بنانے کی ہدایت کرے اور اس سے بھی بڑھ کر میڈیا کو اظہار کی آزادی دینے کی احکام جاری کرے۔ جمال شاہ کے مطابق پاکستان کا میڈیا اگر آزاد ہوگا تو بہت سارے ایسے ڈرامے بنانا چاہے گا جو پاکستان کے عوام کی امیدوں، خوابوں اور جد و جہد کی صحیح ترجمانی اور عکاسی کریں گے۔ جمال شاہ اس سے پہلے بھی سوات میں سیکورٹی کی صورتحال اور وہاں کے ہیروز پر 2016 میں ریونج آف دا ورتھ لیس کے نام سے فلم بنا چکے ہیں۔ ارطغرل ڈرامہ صرف ایک ڈرامہ نہیں بلکہ ترکوں کی جانب سے اپنے ماضی کی فتوحات کو ٹی وی پر دہرا کر اپنا امیج اچھا کرنے کا ذریعہ بھی نظر آتا ہے۔ اسی لیے ترک صدر نے ڈرامے کے سیٹ پر جا کر اداکاروں سے خود ملاقات کی تھی۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس ڈرامے کو پاکستان لانے کا فیصلہ بھی ترکی اور ملائیشیا کے سربراہان مملکت سے ملاقات کے بعد کیا تھا۔ اس ڈرامے میں انہوں نے ترکی اور ملائیشیا کے ساتھ مل کر اسلاموفوبیا کے خاتمے کے لیے ایک ٹی وی چینل بنانے کا بھی اعلان کیا تھا۔
खित्ते की सियासत में तुर्की, ईरान और सऊदी अरब का बहुत अहम किरदार है। इसीलिए अर्तुगरुल ड्रामे की मकबूलियत को देखते हुए सऊदी अरब ने भी गुज़श्ता साल एक नए ड्रामे का आगाज किया था, जिसका नाम ममलकत अल नार है। फिल्मों और ड्रामों की बैनुल-अक़वामी डेटाबेस IMDb के मुताबिक इस ड्रामे का कुल बजट $40 मिलियन यानी तकरीबन 6 अरब रुपए के करीब है, जिससे इन ड्रामों की अहमियत का अंदाजा लगाया जा सकता है। तो दोस्तों, आखिर में आपसे पूछना चाहूंगा कि आपको ये ड्रामा कितना पसंद है और इसमें कौन सा अहम किरदार ऐसा है जो आपको सबसे ज्यादा भाता है। अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मुझे अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।